बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं डेली अपडेट। मैं हूं आपका प्यारा दोस्त मोहम्मद अबूबकर। तो सबसे पहले जी, इमरान खान की सिस्टर और इमरान खान के वकील असलम राजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है सुप्रीम कोर्ट के बाहर। पहले ये आप सुने, फिर हम इसके बाद में आपको डिटेल में बताएंगे पाकिस्तान की सियासत में क्या होने वाला है। की रूट की उसको हटा दिया जाता है, उसके मालिकान को कहा जाता है कि इसको फारिग करो। इसी तरह जो सोशल मीडिया पे दोस्त बात करते हैं उन पे सख्ती ढाई जाती है, वो ख़ुद ना मिलें तो उनके घर वालों को उठा लिया जाता है। तो ये तमाम जो इस वक्त इस मुल्क में अमल जारी है, ये एक बर्बरियत का निज़ाम है। तो हम इसकी याद दहानी कराते रहेंगे। हम इस निज़ाम के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं, हम इस निज़ाम के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं और हमें यकीन है कि हम फतहयाब होंगे। ये निज़ाम कायम नहीं रह सकता, ये जुल्म का निज़ाम है। बार बार इमरान खान साहब हमें याद दिलाते हैं कि कुफ्र का निज़ाम, जैसा कि हज़रत अली ने कहा, वो तो शायद रह जाए, लेकिन जुल्म का निज़ाम कभी कायम नहीं रह सकता। तो आज हम एक जुल्म के निज़ाम के तहत ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये निज़ाम आर्जी है, ये निज़ाम मसनूई है। तो तफसीलात कुछ खान साहब का हुक्म आया था मुझे 2 दिन पहले अडयाला जेल से कि एक ख़त तहरीर किया जाए जिसमें चीदा चीदा जो मामलात पिछले 2-2.5 साल में हुए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही नहीं, पाकिस्तान की आवाम के साथ जो कुछ हुआ है वो बयान कर दिया जाए। तो वो हमने इख्तिसार के साथ इस यादाश्त में बयान कर दिया है। ये यादाश्त हमने चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी आज सुबह पेश की। अलीमा आपा मेरे साथ थीं। आज हमने ये चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान के चेंबर में भी जमा करा दी है और उम्मीद है कि वो इसको देखेंगे। मकसद इसका यही है कि अदलिया वो रोल अदा करे जो आइन का तकाजा है अदलिया से, वो रोल अदा करे जो इंसानी हुकूक का तकाजा है, शराफत का तकाजा है। अदलिया को बहरहाल हमारे मुकदमात को सुनना है। ऐसा नहीं हो सकता कि हमारे मुकदमात अल्तवा में चले जाएं, महीनों सालों उनकी सुनवाई ना हो। ऐसा नहीं हो सकता कि हम बर्बरियत का शिकार रहें और अदलिया किसी और जानिब देखती रहे। जो कुछ हो रहा है, और लिखा है मैंने इख्तिसार से कि हमारे कौन कौन से मुकदमात हैं जिनको सुना नहीं जा रहा, जहाँ ताख़ीर जो है वो बर्बरियत की एक तरह से माविन है। तो ये तमाम बातें हम तहरीर करते रहेंगे। हम ज़ुबानी भी आपके सामने पेश होकर ये गुफ्तगू करते हैं, हम तहरीरी तौर पे भी ये यादाश्त पेश करते रहेंगे और अदालतों में तो मुकदमे हम लड़ ही रहे हैं। जो 103 लोगों को मिलिट्री कोर्ट्स में पेश किया गया, सिविलियंस को, दुनिया में इसकी आज मिसाल नहीं मिलती। दुनिया का कोई और मुल्क ऐसा नहीं है जहाँ सिविलियंस की ट्रायल आर्मी अफसर करें, कर्नल साहब करें, मेजर साहब करें। तो पूरे निज़ाम पे हमने हावी कर दिया है उन ताकतों को जो जमहूरी नहीं है, उन ताकतों को जिनका आइन में कोई जवाज़ नहीं है, कोई मकाम नहीं है। तो इसके ख़िलाफ़ हम लड़ रहे हैं, हम लड़ते रहेंगे। हमें भरपूर यकीन है, कामिल यकीन है कि फ़तह हमारी होगी। तो इसी यकीन के तहत हम रोज़ यहाँ आते हैं, रीमा आपा आती हैं, हम अदालतों में भी पेश होते हैं, हम अडयाला जेल के बाहर भी कभी गिरफ़्तार होते हैं, कभी धक्के खाते हैं, लेकिन ये जंग हम लड़ते रहेंगे क्योंकि ये पाकिस्तान के अवाम की जंग है। बहुत शुक्रिया। रीमा आपा। देखें, हम हाई कोर्ट में भी गए। पहले हम अडयाला के बाहर बैठे हैं। 5 हफ्ते से इमरान खान को इन्होंने बहुत बुरी तरह आइसोलेट कर दिया, बल्कि 6 हफ्ते से। पहले इन्होंने इमरान खान के केसेस बंद कर दिए, फिर इन्होंने उनकी मुलाकातें सारी बंद कर दी। उसके अलावा इन्होंने बच्चों से बात नहीं कराने दे रहे। इमरान खान के डॉक्टर्स को नहीं उनका मुआयना करने दे रहे। तो इमरान खान को इन्होंने अब जाके बिल्कुल आइसोलेट कर दिया। तो हमने अगर उनके लिए अगर नहीं खड़े होंगे तो ये तो चाहते हैं कि इमरान खान को आप किसी तरह भूल जाओ, जेल में छोड़ दें और आहिस्ता आहिस्ता उनको वहीं पे क्या ख़त्म करना चाहते हैं। ये इमरान खान को क्या ख़त्म करना चाहते हैं? उनके सारे हकूक़, जो उनके हकूक़ हैं, जो जेल मैनुअल के मुताबिक हकूक़ हैं, वो भी ले लिए। लेकिन सबसे संगीन बात ये थी कि चीफ़ जस्टिस, मतलब 3 रुकनी बेंच इस्लामाबाद का फ़ैसला देता है कि आप मुलाकात कर सकते हैं। अब क्या फ़ायदा है कोर्ट्स में आने का कि जब आप अडयाला जाते हैं तो वहाँ पे पुलिस वाले खड़े हैं, वो कहते हैं जी हम तो इसको कुछ नहीं समझते इस कागज़ को। हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच की कोई वक़्त नहीं है, जो एग्ज़ेक्टिव है, जो पुलिस है इनके आगे, बल्कि वहाँ पे ट्रक खड़े कर देते हैं, हमें वैनों में भर भर के जाके बियाबान में छोड़ देते हैं। और हर दफ़ा यही कहते हैं पुलिस वाले कि जी ऊपर से कर्नल साहब का ऑर्डर है।
اگر ملک کرنل صاحب نے چلانا ہے، میں تو بلکہ کہوں گی کہ دیکھیں اس قسم کا اگر آپ نے توہین کرنی ہے عدالت کی، کم سے کم کسی جنرل سے تو کروا لیں. آپ تو ایک کرنل سے ہمارے سارے ججز کی توہین کروا رہے ہیں. تو ہمارا کام بنتا ہے پاکستانیوں کا، کیونکہ انصاف تو ہم لوگوں کو چاہیے نا عدالتوں سے. یہ عدالتیں ہماری ہیں، ججز ہمارے ہیں. اب ہم ان کے اوپر جو پریشر پڑ رہا ہے. آپ نے پریس کانفرنس سنی ہے، تو اس ٹائم جتنی بھی جماعتیں وہ کمزور نظر آ رہی ہیں، کیونکہ اس ٹائم انڈیا نے پاکستان کو دھمکی دے دی ہے کہ وہ پاکستان پہ حملہ کرنے جا رہا ہے. وہ ایسا حملہ کرے گا، بہت ہی خطرناک حملہ کرے گا جو پاکستان کی سمجھ آ جائے گی. اگر اس جگہ عمران خان ہوتا تو انڈیا کی اتنی ضرورت نہ ہوتی کہ پاکستان پہ حملہ کرے، اور نہ پاکستان کبھی دہشت گردی کا نظام لگاتا. کیونکہ اس ٹائم انڈیا کو پتہ چل چکا ہے پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں ایک پیج پہ نہیں ہیں، اور انڈیا کو یہی موقع چاہتا ہے کہ یہی موقع چاہتا تھا کہ پاکستان میں کسی نہ کسی طریقے سے بہانہ ڈھونڈ کے حملہ کیا جائے، جو اس نے ڈھونڈ لیا ہے کشمیر پہ حملہ کر کے خود ہی. اور جو کشمیر میں حملہ کیا ہے اپنے لوگوں پر خود، یہ انڈیا نے خود کیا ہے، وہاں کی آرمی نے کیا، اور وہاں کی اسٹیبلشمنٹ نے خود کرایا ہے، انڈیا کی بارڈر کی اور ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ نے. اور مودی نے خود کرایا ہے. یہ ان کا منصوبہ تھا تاکہ پاکستان کو کسی نہ کسی طریقے سے دبوچا جائے، اور پاکستان کی لڑائی کی جائے اور جنگ کی جائے. اگر عمران خان ہوتا تو نریندر مودی کی اتنی ضرورت نہیں تھی کہ وہ پاکستان پر ایسا بیان بازی کرتا یا پاکستان پر دہشت گردی کا نظام لگاتا. کیونکہ مودی عمران خان سے ڈرتا ہے. وہ عمران خان کو پتہ ہے مودی کا کس طرح بات کی جائے، کس لہجے میں بات کی جائے. یہ عمران خان کو سارا کچھ اس چیز کا علم تھا، وہ پتہ ہے ابھی تک. اس لیے حکومت پاکستان کو چاہیے کہ عمران خان کو جلد سے جلد جیل سے باہر کیا جائے، اور عمران خان کی جتنے بھی سیٹیں بنتی ہیں ان کو دی جائے، اور عمران خان کو حکومت دی جائے تاکہ انڈیا کو سبق سکھایا جائے. اور اگر ہم حکومت کی بات کریں تو حکومت نے بھی کہہ دیا ہے کہ اگر ہندوستان نے ہمارے پر حملہ کیا تو ہم بھرپور جواب دیں گے، اور ایسا جواب دیں گے کہ ہندوستان کو اپنے کیے پر شرمندگی ہوگی اس نے پاکستان حملہ کیوں کیا ہے. اور آج LOC پر باقاعدہ ہندوستان نے جنگ کا آغاز کر دیا ہے، اور وہ جنگ کا آغاز اس لیے کیا ہے کہ ہندوستان کو پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان کی جتنی بھی سیاسی جماعتیں ایک پیج پہ نہیں ہے. اور آج جو اس نے LOC پر بمباری کی ہے، فائر کھولے ہندوستان نے پاکستان کی طرف، اس کا ثبوت ہے کہ ہندوستان جنگ چاہتا ہے، اور اس کا کوئی ارادہ نہیں ہے. کیونکہ ہندوستان کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جو اب سیاسی جماعتیں ایک پیج پر نہیں ہیں، اور یہ اسی کا موقع چاہتے ہوئے ہندوستان پاکستان حملہ کرنا چاہتا ہے. لیکن پاکستان کی فوج نے اعلان کر دیا اگر ہندوستان نے ایسی کوئی غلطی کی تو ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے، اور یہ ایسا جواب دیں گے تو انڈیا یاد رکھے گا. کیونکہ اس سے پہلے بھی اگر ہم تاریخ پر نظر ڈالیں تو پاکستان کی فوج نے ہندوستان کو بہت زیادہ جواب دیا ہے، اور ہندوستان کی فوج کو ہمیشہ منہ کی کھانی پڑی ہے. اس کے ساتھ ساتھ نریندر مودی کا یہ بھی خیال ہے کہ وہ پاکستان پر قبضہ کرنا چاہتا ہو. اس کے ساتھ ساتھ وہاں کے وزیر خارجہ نے بھی بیان دیا ہے کہ وہ کشمیر کو لے کے رہیں گے، اسی طرح GP کو بھی اپنے ساتھ بلا لیں گے. لیکن ان کی غلط فہمی ہے. پاکستان کی فوج وہاں کا کشمیر بھی لے لے گی جو ہندوستان کے پاس ہے، کیونکہ وہ پاکستان کا حصہ ہے. وہ جیسا کہ قائد-اعظم نے پہلے فرما دیا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شارخ ہے، اس کے بغیر پاکستان کا گزارا نہیں ہے. اور پاکستان کی فوج کو بھی اس چیز کا بھرپور علم ہے کہ ہندوستان سے کس طرح کس لہجے میں بات کی جائے. اس لیے پاکستان کی فوج نے یہ طے کر لیا ہے اگر ہندوستان نے پاکستان میں ایک بھی گولی چلائی تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا، بلکہ سوچا نہیں جائے گا بلکہ جواب دیا جائے گا. اور یہ اس چیز کا ہندوستان کی فوج کو بھی پتہ ہے. اس لیے حکومت پاکستان اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک پیج پہ ہو، اور عمران خان کو فوراً جیل سے رہا کیا جائے. اور عمران خان ہی واحد لیڈر ہے جو نریندر مودی کو اس کی زبان میں جواب دے سکتا ہے. اگر آپ نئے ہیں تو میرے چینل کو لازمی لائک اور شیئر کیا کریں. شکریہ.